अस्सलामुअलैकुम। आपकी अपनी अनुषी आपके साथ अपनी आज की वीडियो में मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे और मैं दुआ करती हूँ कि आप सब जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो इसे सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो बआसानी मिल सके उसकी नोटिफिकेशन। आज मैंने फ़र्स्ट टाइम लाइव आने का एक्सपीरियंस किया और अच्छा एक्सपीरियंस रहा। कुछ एक दो टेक्निकल प्रॉब्लम्स हुई लेकिन इंशाल्लाह अगली दफ़ा वो भी नहीं होंगी। और मैं पहले से बताकर नहीं आ सकी, अचानक ही इरादा बना, बस ऐसा मौका मिल गया। ताहा साहब अपने खेल में मगन थे और कोई इंटरप्शन नहीं थी, तो मैंने कहा चलें थोड़ी देर के लिए ये तजर्बा करते हैं। तो इंशाल्लाह आइंदा जब भी आना हुआ तो मैं पहले एक पोस्ट कर दूँगी ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग जो आ सकें, अवेलेबल हों, वो आ जाएं और फिर हम बातें कर सकें। रिटायर्ड डीएसपी मलिक सफ्तर हयात की कत्ल के असरूदात तलाशे गुमशुदा हम पढ़ रहे हैं और आज उसका सेकंड पार्ट है, तो चले शुरू करते हैं। थानेदार साहब जाए वकूआ पर पहुँचे हुए हैं और बल्कि नहीं, जाए वकूआ नहीं कहना चाहिए क्योंकि ये फ़िलहाल तलाशे गुमशुदा का केस है। आगे चलकर पता चलेगा कि इसमें कोई कत्ल भी हुआ है या नहीं। फ़िलहाल तो वो एक बंदे को तलाश करते फिर रहे हैं और मुझे लग रहा है कि वो बिल्कुल सही सिमत में अपनी तफ्तीश कर रहे हैं और वो उस घर तक पहुंच गए हैं जहां वो बंदा गया था अपनी महबूबा से मिलने के लिए और इसके बाद गायब हो गया। मोहल्ले वाले बता रहे हैं कि उन्होंने उस शख्स को देखा था। तो अब आगे शुरू करते हैं। कमरे के दरवाज़े में एक 14-15 साला लड़का भी आ ठहरा था। मैंने जेब से हबीब अहमद की तस्वीर निकाल कर मउम्मर औरत को दिखाई और कहा 24-25 रोज़ पहले ये आदमी लाइलपुर से यहाँ आया था। हो सकता है आपने इसको गली में आते जाते देखा हो। मैं ये मालूम करना चाहता हूँ कि ये शख्स किसके घर में ठहरा था। मउम्मर औरत ने तस्वीर लेकर गौर से उसे देखा, बोली नसीरा के घर एक प्रोहना आया तो था, सुना था कि वो भी लाइलपुर से आया था, पता नहीं ये था या कोई और था। अमीर अहमद ज़रा देख तो इस तस्वीर को। दरवाज़े में खड़ा लड़का आगे आया और तस्वीर पर नज़र डालते ही बोला, आहो जी, ये वही प्रोहना है। एक मसला हल हो गया था, गोया चक्कर इश्क का ही था। यानी मेरा अंदाज़ा भी सही साबित हुआ। मैंने लड़के से पूछा, बरखुरदार अमीर अहमद, क्या तुम्हें यकीन है कि ये आदमी नसीरा बेगम के घर ठहरा हुआ था? आहो जी, चंगी तरह यकीन है जी, लड़के ने जवाब दिया। मैं इस बाऊ को चंगी तरह पहचानता हूँ, मैंने इसके साथ गल बात भी की थी। मासी नसीरा के घर में ही ठहरा हुआ था। मैंने तस्वीर जेब में रख ली और मउम्मर औरत से पूछा, ये नसीरा बेगम कैसी औरत है? कुछ ना पूछें जी, वो क्या कहते हैं, अस्पगोल ते कुछ ना फरोल। जब से नसीरा का आदमी फोत हुआ है उस दिन से इसको पर लग गए। असल रंग रूप तो उसने आदमी के मरने के बाद निकाला है। रहमते, किसी की बुराई नहीं करनी चाहिए, बूढ़े ने कहा। कोई अपने घर में कुछ भी करता रहे, हमें क्या। मैं किसी की बुराई नहीं कर रही, रहमते ने जवाब दिया। थानेदार की बात का जवाब दे रही हूँ। तुसी ज़रा चुप बैठो, सारा चक्कर जरीना का है। उसकी देखा देखी मोहल्ले की दूसरी लड़कियों की आदतें भी ख़राब होंगी। ये हबीब अहमद इनका क्या लगता है? मैंने पूछा। कोई रिश्तेदार है या मिलने जुलने वाला है? कुछ भी नहीं है जी, जरीना के पीछे आया होगा। ये लड़की बहुत आवारा है, पहले भी एक लड़के को लाइलपुर से अपने पीछे लगा लाई थी। नसीरा ने उससे बेइज्जत करके घर से निकाल दिया था। बहुत माजरत, फ़ोन साइलेंट नहीं किया था तो वो बीच में बीप हो गई। कोशिश करूँगी कि आइंदा ऐसा ना हो और मैं लाजमी फ़ोन साइलेंट करके उसके बाद वीडियो बनाया करूँ। हबीब अहमद कितने दिन यहाँ रहा था ये तो मुझे मालूम नहीं है, लेकिन नसीरा ने उसे एक रात से ज़्यादा नहीं रहने दिया होगा। कदरे तवक्कुफ़ के बाद उसने कहा, जब माँ के लक्षण ठीक नहीं होंगे तो बेटी कैसे ठीक होगी। चौधरी फरमान अली का उनके घर बहुत आना जाना है। मैं तो कहता हूँ कि दोनों को आपस में शादी कर लेना चाहिए, बूढ़े इलमदीन ने कहा। जोड़ बुरा नहीं है। कौन से जोड़ की बात कर रहे हो? रहमते ने कहा।
نصیرہ نے خورشید بیگم کو بتایا تھا کہ چودھری فرمان علی اس کی بیٹی زرینہ سے شادی کرنا چاہتا ہے۔ مجھے خیال آیا کہ اگر چودھری فرمان علی زرینہ سے شادی کرنا چاہتا ہے تو اسے حبیب احمد کا آنا یقیناً ناگوار گزرا ہوگا۔ میں علم دین کے گھر سے رخصت ہو گیا اور چند اور پڑوسیوں سے حبیب احمد کے بارے میں پوچھا۔ کچھ نے لا علمی کا اظہار کیا اور کچھ نے کہا کہ انہوں نے ایک اجنبی کو نصیرہ بیگم کے گھر آتے دیکھا تھا۔ اب دیکھنا یہ تھا کہ حبیب احمد گیا کہاں تھا۔ پڑوسیوں نے یہ بھی کہا تھا کہ زرینہ کئی روز سے گھر میں نظر نہیں آ رہی تھی اور نصیرہ بیگم کا کہنا تھا کہ وہ لائل پور گئی ہوئی تھی۔ اگلے روز میں نے ایک ASI کو ساتھ لیا اور بس کے ذریعے لائل پور پہنچ گیا۔ صرف 1 گھنٹے کا سفر تھا۔ پہلے ہم اس تھانے میں گئے جس میں حبیب احمد کی گمشدگی رپورٹ درج کرائی گئی تھی۔ ASI فیض محمد بڑے اتفاق سے ہمیں ملا اور ہماری خاطر مدارت بھی کی۔ میں نے اسے حبیب احمد کے بارے میں اپنی تفتیش سے آگاہ کیا اور بتایا کہ ہمیں زرینہ کا سراغ بھی مل گیا ہے اور آپ کا خیال ہے کہ دونوں نے شادی کر لی ہے۔ میری بات ختم ہونے کے بعد فیض محمد نے کہا، اور چھپ کر کہیں رہ رہے ہیں؟ ہاں، بظاہر تو یہی معلوم ہوتا ہے، میں نے کہا، لیکن اصل حقیقت حبیب احمد یا زرینہ سے ملنے کے بعد ہی معلوم ہوگی۔ زرینہ کا ایک ماموں یہاں رہتا ہے، میں نے سنا ہے کہ زرینہ آج کل اس کے پاس رہ رہی ہے۔ اس نے مجھ سے پتہ پوچھا اور تھوڑی دیر بعد تانگا منگوا لیا۔ مکان تلاش کرنے میں ہمیں کوئی دقت پیش نہیں آئی۔ دروازہ ایک ادھیڑ عمر عورت نے کھولا۔ وہ زرینہ کی ممانی تھی۔ میرے استفسار پر اس نے بتایا کہ زرینہ نے حال ہی میں ایک اسکول میں ملازمت کر لی ہے اور اس وقت اسکول گئی ہوئی ہے۔ وہ 2 بجے کے بعد واپس آتی ہے۔ بات کیا ہے جی؟ عورت نے پوچھا۔ آپ زرینہ سے کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ فکر کی کوئی بات نہیں ہے، میں نے کہا، میں 2 بجے کے بعد آ جاؤں گا۔ میں سادہ لباس میں تھا لیکن ASI فیض محمد وردی میں تھا، اس لیے عورت کا پریشان ہونا لازمی تھا۔ 2 بجے کے بعد میں اکیلا ہی وہاں آیا۔ زرینہ کی ممانی نے اپنے شوہر منظور حسین کو بھی گھر میں بلا رکھا تھا۔ وہ 50-55 سال کا خالص کاروباری آدمی تھا۔ اس نے مجھے بیٹھک میں بٹھایا اور رسمی بات چیت کے بعد پوچھا کہ میں کیوں زرینہ سے ملنا چاہتا ہوں۔ میں نے اپنا تعارف کرانے کے بعد کہا، آپ اپنی بھانجی کو بلا لیں، ساری باتیں آپ کے سامنے ہوں گی۔ ہمیں ایک شخص کے بارے میں معلومات درکار ہے اور زرینہ اس شخص کو جانتی ہے۔ منظور حسین نے پریشان نظروں سے اپنی بیوی کی طرف دیکھا اور بولا، جاؤ بلاؤ اسے۔ تھوڑی دیر بعد زرینہ اپنی ممانی کی ہمراہ جھجکتی ہوئی کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ درمیانے قد اور سانولے رنگ کی ایک پرکشش لڑکی تھی۔ اس نے مہین سا دوپٹہ اوڑھ رکھا تھا اور اپنے جسم کو چھپانے کی ناکام کوشش کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں بتا رہی تھیں کہ وہ زندگی کے نشیب و فراز کو خوب سمجھتی ہے۔ اس کی ماموں نے میرا تعارف کرایا اور کہا میں اس سے کچھ پوچھنا چاہتا ہوں۔ وہ خاموشی سے اپنی ممانی کے پاس بیٹھ گئی۔ بی بی، میں تمہارے گھر گیا تھا اور تمہاری ماں سے ملا تھا، میں نے کہا۔ وہاں سے پتہ چلا کہ تم لائل پور آئی ہوئی ہو، اس لیے ادھر آنا پڑا۔ تمہیں یاد ہوگا کہ پچھلے مہینے کی 13 تاریخ کو تمہارے ہاں ایک مہمان آیا تھا۔ وہ لائل پور کا رہنے والا ہے اور ایک کلاتھ اسٹور پر کام کرتا ہے۔ اس نے بے چینی سے پہلو بدلا۔ وہ سمجھ گئی تھی کہ میں کس مہمان کا ذکر کر رہا تھا۔ اس مہمان کا نام حبیب احمد ہے، میں نے مزید کہا۔ میں یہ معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ وہ کتنے دن تمہارے گھر میں رہا تھا؟ جی، وہ صرف 1 رات ہمارے ہاں رہا تھا، زرینہ نے جواب دیا۔ زرینہ بی بی، کیا حبیب احمد یہاں بھی تم سے ملنے آتا ہے؟ میں نے دوسرا سوال کیا۔ اگر وہ پہلی سوال کا جواب نفی میں دیتی تو بات مشکل ہو جاتی۔ یہاں کوئی نہیں آتا جی، منظور حسین کی بیوی نے کہا۔ ہم کسی حبیب احمد کو نہیں جانتے۔ میں نے آپ سے نہیں، زرینہ بی بی سے پوچھا ہے۔ زرینہ نے کہا، اس روز کے بعد میری حبیب احمد سے ملاقات نہیں ہوئی۔ منظور حسین نے غصیلی نظروں سے اپنی بھانجی کی طرف دیکھا۔ اسے غالباً حبیب احمد کے بارے میں کچھ معلوم نہیں تھا۔ کیا حبیب احمد پہلے بھی کبھی تمہارے گھر آیا تھا؟ نہیں، پہلے کبھی نہیں آیا تھا۔ زرینہ نے کن اکھیوں سے اپنے ماموں کی طرف دیکھا۔ گزشتہ مہینے وہ کس سلسلے میں تم سے ملنے آیا تھا؟ منظور حسین نے ایک بار پھر غصیلی نظروں سے اپنی بھانجی کی طرف دیکھا اور اٹھ کر کمرے سے باہر چلا گیا۔ کون ہے یہ حبیب احمد؟ منظور حسین کی بیوی نے زرینہ سے پوچھا۔ تمہارا اس سے کیا تعلق ہے؟ وہ ہمارا دور کا رشتہ دار ہے۔ دور کا رشتہ دار؟ منظور حسین کی بیوی نے ہاتھ لہرایا۔ نزدیک کے رشتہ داروں سے تو تم لوگوں نے کبھی تعلق واسطہ نہیں رکھا، دور کے رشتہ داروں سے بڑی محبت ہے تم لوگوں کو۔ ممانی جان، یہ باتیں آپ بعد میں بھی کر سکتی ہیں، زرینہ نے تلخی سے کہا۔ پھر میری طرف متوجہ ہو کر بولی، تھانے دار صاحب، حبیب احمد ملنے کے لیے ہمارے گھر آیا تھا اور مل کر واپس چلا گیا تھا۔ میں آپ کے ان سوالات کا مقصد نہیں سمجھی، میں نے کوئی جرم نہیں کیا، مجھے یہ سوالات پسند نہیں ہیں۔ بی بی، بات یہ ہے کہ حبیب احمد کے باپ نے اپنے بیٹے کی گمشدگی کی رپورٹ درج کروائی ہے۔
13 मार्च को रात के वक्त वो तुम्हारे घर पहुंचा था। उसने अपने मालिक से 3 दिन की छुट्टी ली थी, जिससे ये अंदाज़ा होता था कि वो कम से कम 3 रातें तुम्हारे घर में गुजारने का इरादा रखता था। लेकिन तुम्हारा कहना है कि वो 1 रात रहकर वापस चला गया था, मगर वो अपने घर नहीं पहुंचा, ना ही उसके बाद किसी ने उसे देखा है। मैं ये जानना चाहता हूँ कि वो कहाँ गायब हो गया है। मेरी बात सुनकर वो फ़िक्रमंद नज़र आने लगी। उसे इस बात का इल्म नहीं था कि हबीब अहमद अपने घर नहीं पहुँचा था। ये बात तो मैंने पहली दफ़ा सुनी है, उसने कहा। मैं तो समझी थी कि उसने नौकरी छोड़ दी है। इसका मतलब ये था कि वो क्लॉथ स्टोर पर उसका पता करने गई थी। ज़रीना बीबी, क्या वो तुम्हारे घर से खुश गया था या किसी बात पर नाराज़गी हो गई थी? क्या आप ये कहना चाहते हैं कि उसने खुदकशी कर ली होगी? ये बात तो तुम ही बता सकती हो, मैंने कहा। क्या उसने कभी खुदकशी की धमकी दी थी? ज़रीना ने परेशान नज़रों से अपनी मोमानी की तरफ देखा, फिर बोली, वो ऐसा है तो नहीं, लेकिन उसके बारे में कुछ नहीं कहा जा सकता। उस रोज़ वो किसी से मिले बगैर घर से चला गया था। तुम्हारा मतलब है कि तुम्हें उसके जाने का पता नहीं चला? हाँ, वो सुबह सुबह उठकर चला गया था। अम्मी को उसका आना अच्छा नहीं लगा था और उन्होंने उसके मुंह पर बात कह दी थी। मेरा मतलब है कि हबीब रात ही को वापस जाना चाहता था, मगर अम्मी ने उसे रोक लिया था। मेरे जहन में खदशे ने सर उभारा। उसने असल बात छुपाने की कोशिश की थी, मगर कामयाब नहीं हुई थी। मैंने सोचा कहीं ऐसा तो नहीं कि ज़रीना की माँ नसीरा बेगम ने चौधरी फरमान अली के ताउन से हबीब अहमद को ठिकाने लगा दिया हो। ज़रीना ये कहते कहते रुक गई थी कि वो रात ही को हबीब अहमद के हमरा जाने पर तुल गई थी। नसीरा बेगम ने अपनी इज्जत बचाने के लिए हबीब अहमद को रोक लिया होगा और फिर यकीनन चौधरी फरमान अली से इस मामले पर मशवरा किया होगा। ज़रीना की बातों से अंदाज़ा होता था कि वो हबीब अहमद से मोहब्बत करती थी और उसे पाने के लिए खासी कुर्बानी दे सकती थी। मज़ीद सवालात करने पर मुझे ये भी अंदाज़ा हुआ कि वो अपनी माँ से नाराज़ थी और फ़कत हबीब अहमद की खातिर लाइलपुर में मुकीम थी। ज़रीना बीबी, बात यह है कि हमें भी हबीब अहमद की तलाश है और तुम्हें भी है। इसलिए अगर तुम चाहती हो कि हम इस मकसद में कामयाब हों तो तुम हमें पूरी तफसील से सारी बात बताओ। कदर तामल के बाद वो तफसील बताने पर राज़ी हो गई। उसने बताया कि उसकी माँ एक खुद पसंद औरत है और दौलत जमा करना उसका पसंदीदा मशगला है। दौलत की खातिर वो उसे भी दाव पर लगा सकती है। उनके पड़ोस में एक खुशहाल ज़मींदार रहता है जिसका नाम चौधरी फरमान अली है। वह ज़रीना के बाप का दोस्त थे और कभी कभार खैरियत पूछने उनके घर आ जाता है। उसके बीवी बच्चे एक हादसे में हलाक हो चुके। वो जब भी उनके घर आता, नसीरा बेगम अपनी बेटी को बनाव सिंगार करने की हदायत करती और उसी से चौधरी फरमान अली की खिदमत करवाती। ज़रीना ने इस बात को बुरा महसूस करना शुरू कर दिया था। उसकी समझ में नहीं आता था कि माँ ये क्यों चाहती है कि वो बंद संवर कर चौधरी फरमान के सामने जाए। अम्मी, मुझे ये बात अच्छी नहीं लगती। एक रोज़ वो हरफ शिकायत ज़ुबान पर ले आई। चाचा जी क्या सोचते होंगे, आप खुद ही उनको लस्सी पानी दे दिया करें। तुम तो बिल्कुल ही निकम्मी लड़की हो, नसीरा बेगम ने कहा। बात को समझने की कोशिश करो। चौधरी साहब अच्छे आदमी हैं, तुम्हारी तो हर वक्त तारीफ़ करते हैं, और देखो आइंदा उन्हें चाचा जी नहीं कहना। क्यों? ज़रीना ने हैरानी से पूछा। वो अब्बा के दोस्त हैं, उन्हें चाचा जी ना कहूँ तो और क्या कहूँ? चौधरी साहब कहा करो, अभी तो वो जवान है, तुम्हारे अब्बा से तो बहुत छोटे हैं। लेकिन फिर भी क्या ज़रूरत है चौधरी साहब कहने की? है ज़रूरत, नसीरा बेगम ने डांट कर कहा। तुम्हें पता है कि चौधरी साहब कितनी बड़ी जायदाद के मालिक हैं? मुझे क्या ज़रूरत है पता करने की, ज़रीना ने कहा। वो अपनी जायदाद हमारे नाम लगाने से तो रहे। यही तो सारी बात है जो तुम्हारी समझ में नहीं आती। इंसान समझदारी से काम ले तो जायदाद भी नाम लग सकती है। चौधरी साहब आजकल बहुत परेशान हैं, उन्हें घर का आराम चाहिए, जायदाद का वारिस चाहिए। इन बातों से ज़रीना ने सिर्फ इतना अंदाज़ा लगाया कि उसकी माँ चौधरी फरमान अली से शादी करना चाहती है। ये बात उसे बहुत बाद में मालूम हुई कि उसकी माँ अपनी नहीं, उसकी शादी चौधरी से करना चाहती है। वो पढ़ी लिखी लड़की है, एक बूढ़े से शादी करने पर कतन तैयार नहीं। माँ के इरादे से आगाह होने के बाद उसने अपनी शादी के लिए इधर उधर देखना शुरू कर दिया। उसके ख़्याल में यही एक बेहतर सूरत थी। वो माँ की मर्ज़ी के आगे सर झुकाने या मायूस होने पर तैयार नहीं थी। हबीब अहमद से मरासिम इस्तवार करने में भी यही ज़रूरत पेश नज़र थी।
یہ ایک الگ کہانی ہے کہ دونوں کی پہلی ملاقات کس طرح ہوئی تھی اور کتنے مراحل طے کرنے کے بعد محبت میں تبدیل ہوئی تھی۔ زرینہ نے بتایا کہ حبیب احمد ایک شریف و نفس اور خوددار نوجوان ہے، اور وہ اگرچہ ایک کپڑے کی دکان پر سیلز مین ہے، لیکن اس کے اندر ترقی کا جذبہ موجود ہے۔ زرینہ نے اپنی ماں سے اس کا ذکر کیا۔ نصیرہ بیگم نے پہلے تو بیٹی کو بری طرح جھاڑ دیا اور گھر میں پابند کرنے کی کوشش کی، لیکن زرینہ سرکشی پر اتر آئی۔ اس نے صاف کہہ دیا کہ وہ اس قسم کی پابندی ہرگز قبول نہیں کرے گی۔ اس پر نصیرہ بیگم نے اس سے کہا کہ وہ کسی روز حبیب احمد کو گھر بلائے۔ زرینہ کو معلوم نہیں تھا کہ ماں کے دل میں کیا ہے۔ اس نے حبیب احمد کو اپنے گھر آنے کی دعوت دے دی۔ جس روز حبیب احمد ان کے گھر پہنچا، اسی روز اتفاق سے نصیرہ بیگم نے چودھری فرمان علی کو رات کے کھانے پر مدعو کیا تھا۔ حبیب احمد نے تقریباً رات کے 8 بجے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس وقت دونوں ماں بیٹی چودھری فرمان علی کے ساتھ کھانا کھا رہی تھیں۔ زرینہ نے مجھے بتایا کہ اس کی ماں نے اسے اس کی مرضی کے خلاف چودھری فرمان علی کے قریب بٹھایا تھا، اور چودھری بھی مونچھوں کو خوب خضاب لگا کر آیا تھا۔ دروازہ نصیرہ بیگم نے کھولا اور حبیب احمد کو تعارف کے بعد سیدھی کھانے کے کمرے میں لے گئی۔ شاید وہ اس حرکت سے زرینہ اور حبیب احمد کے درمیان غلط فہمی پیدا کرنا چاہتی تھی، یا حبیب احمد کو اس کی کم مائیگی کا احساس دلانا چاہتی تھی۔ زرینہ نے حبیب احمد کو دیکھا تو گھبراہٹ، خوشی اور الجھن کا شکار ہو گئی۔ اس نے کھانا چھوڑ دیا اور حبیب احمد کو دوسرے کمرے میں لے جانا چاہا۔ نصیرہ بیگم نے چالاکی سے کہا، ادھر کہاں لے جا رہی ہو مہمان کو؟ بیچارہ بھوکا ہوگا، سفر سے آیا ہے، ادھر ہی بٹھاؤ، کھانا رکھو اس کے آگے۔ اچھا آپ بیٹھیں، زرینہ نے کہا۔ وہ اچھی خاصی نروس ہو رہی تھی۔ میں آپ کے لیے پلیٹ لاتی ہوں۔ حبیب احمد نے تکلفاً کہا، آپ لوگ کوئی زحمت نہ کریں، میں ابھی کھانا نہیں کھاؤں گا۔ چلو اپنا ہی گھر ہے، جب چاہے کھا لینا، نصیرہ بیگم نے کہا، یہیں پر بیٹھ جاؤ۔ دسترخوان نیچے بچھا ہوا تھا۔ حبیب احمد نے اپنا بیگ نیچے رکھ دیا اور ایک طرف ہو کر دری پر بیٹھ گیا۔ زرینہ فطری حجاب کی وجہ سے ماں اور چودھری کے سامنے حبیب احمد کے ساتھ کوئی بات نہیں کر سکتی تھی۔ نصیرہ بیگم نے دانستہ حبیب احمد کو نظر انداز کر دیا اور چودھری کے ساتھ ہنس ہنس کر باتیں کرتی رہی۔ حبیب احمد اس محفل میں الگ تھلگ بیٹھا سبکی محسوس کرتا رہا۔ وہ راستے بھر یہ سوچتا رہا تھا کہ ہونے والے سسرال میں اس کی خوب آؤ بھگت ہوگی، مگر وہاں اسے اچھوت کی طرح ایک طرف بٹھا دیا گیا تھا۔ کھانے کے بعد چودھری فرمان علی نے مونچھوں پر ہاتھ پھیرا اور حبیب احمد سے پوچھا، برخوردار تم کام کیا کرتے ہو؟ نصیرہ بیگم اس کے بولنے سے پہلے ہی بول پڑی، بیچارہ کسی کپڑے کی دکان میں نوکر ہے۔ اس کا طرز تکلم تحقیر آمیز تھا۔ حبیب احمد کو یہ سوال اور جواب بہت برا لگا۔ کچھ دیر بعد چودھری فرمان علی اٹھ کر اپنے گھر چلا گیا۔ نصیرہ بیگم نے برتن وغیرہ سمیٹنے کے بعد حبیب احمد سے کہا، تم شکل و صورت سے تو بڑے سمجھدار نظر آتے ہو، مگر تمہارا یہ طریقہ مجھے پسند نہیں آیا۔ تم رشتہ مانگنے آئے ہو یا قربانی کا بکرا خریدنے آئے ہو؟ حبیب احمد نصیرہ بیگم کے جارحانہ انداز سے گھبرا کر بولا، میں آپ کا مطلب نہیں سمجھا۔ اب تم اتنے بھی بھولے نہیں ہو میاں، رشتے کی بات چیت کرنے گھر کے بڑے آتے ہیں۔ امی آپ نے خود ہی تو کہا تھا کہ زرینہ نے ماں کو یاد دلانا چاہا۔ تم خاموش بیٹھی رہو، نصیرہ بیگم نے ڈانٹا۔ ایک ہمارا زمانہ تھا کہ لڑکیاں اپنے رشتے کی بات سن کر چھپتی پھرتی تھیں۔ تمہارا باپ زندہ ہوتا تو تمہاری اس حرکت پر تمہارے ٹکڑے کر دیتا۔ حبیب احمد نے کہا، زرینہ نے مجھے بتایا تھا کہ آپ مجھ سے ملنا چاہتی ہیں، اس لیے چلا آیا۔ میاں تمہیں چاہیے تھا کہ کسی ماں بہن کو ساتھ لے کر آتے۔ میں معافی چاہتا ہوں، اگلی دفعہ اپنی والدہ کو ساتھ لاؤں گا۔ اب کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کو لانے کی۔ میں نے جو دیکھنا تھا دیکھ لیا۔ تم نے چودھری صاحب کے سامنے ہماری ناک کٹوا دی۔ وہ کیا سوچتے ہوں گے کہ میری ہیرے جیسی بیٹی کو کسی عزت دار خاندان کا رشتہ نہیں مل سکتا؟ خالہ آپ زیادتی کر رہی ہیں، حبیب احمد نے کہا۔ ہم بھی عزت دار لوگ ہیں۔ واہ جی واہ، تم تو شادی سے پہلے ہی آنکھیں دکھانے لگے، بعد میں کیا ہوگا؟ امی زیادتی آپ کی ہے، زرینہ نے کہا۔ آپ کو اس طرح بات نہیں کرنا چاہیے۔ حبیب میرے کہنے پر آئے ہیں اور آپ ہی نے مجھے کہا تھا کہ آپ انہیں دیکھنا چاہتی ہیں۔ اس میں ان کی کیا غلطی ہے؟ اس پر ماں بیٹی میں خوب جھگڑا ہوا۔ حبیب احمد خاموش تماشائی بنا بیٹھا رہا۔ اس سے کسی نے کھانے کو بھی نہیں پوچھا تھا۔ رات کے 10 بجے نصیرہ بیگم نے اس سے پوچھا، تم ابھی واپس جاؤ گے یا کل صبح؟ ابھی کیسے جائیں گے؟ زرینہ نے کہا۔ اس وقت کوئی بس نہیں ملے گی۔ کوئی بات نہیں، حبیب احمد نے کہا۔ بس نہ ملی تو میں ویٹنگ روم میں رات گزار لوں گا۔ آپ ایسے نہیں جائیں گے، زرینہ نے کہا۔ بیٹھے، میں آپ کے لیے کھانا لاتی ہوں۔ ہائے ہائے،
تو खामखा इसके पैरों की जंजीर बंध रही है। बेचारे को सुबह नौकरी पर जाना होगा, बसें सारी रात चलती हैं, कोई ना कोई बस मिल ही जाएगी। आप नहीं जाएंगे, जरीना ने हबीब अहमद को अपने बैग की तरफ हाथ बढ़ाते देख कर कहा। ये हमारी इज्जत का सवाल है, आप हमारे मेहमान हैं, आपने तो अभी तक एक गिलास पानी भी नहीं पिया। तू चल यहाँ से। नसीरा बेगम ने जरीना को बाजू से पकड़कर झटका दिया। बड़ी आई मेहमान नवाज कहीं की। बरखुरदार तुम इस अहमक लड़की के पीछे अपनी ज़िंदगी ख़राब ना करो। मैं चौधरी फरमान अली को ज़बान दे चुकी हूँ। जी, हबीब अहमद ने कहा। मैं आपका मतलब नहीं समझा। क्या जरीना की चौधरी फरमान अली के बेटे से मंगनी हो गई है? अम्मी, आपको मेरा जवाब अच्छी तरह मालूम है। हमारे ख़ानदान में लड़कियों से सवाल जवाब नहीं किया जाता। शादी का फ़ैसला हमेशा बड़े करते हैं। मैं इंसान हूँ, भेड़ बकरी नहीं हूँ, जरीना ने कहा। तालीम याफ्ता भी हूँ। हबीब, आप ज़रा रुके, मैं भी आपके साथ चलती हूँ। तेरी ये जुर्रत? नसीरा बेगम ने उसके मुंह पर थप्पड़ मारते हुए कहा। अगर तूने घर से निकलने का नाम लिया तो मैं तेरी टांगें तोड़ दूँगी। मुझे कमज़ोर ना समझना। मैं भी कमज़ोर नहीं हूँ, जरीना अपना गाल सहलाते हुए बोली। आप मुझे कैद नहीं कर सकती। मैं 2 दिन, 4 दिन या 10 दिन के बाद इस घर से चली जाऊँगी। आप कब तक मुझ पर पहरे बिठाएंगी? बात बढ़ती देखकर नसीरा बेगम नरम पड़ गई। वो न सिर्फ हबीब के लिए खाना निकाल लाई बल्कि उसे रोक भी लिया। जरीना ने मुझे बताया कि उसे माँ की इस तब्दीली पर ज़्यादा ताज्जुब नहीं हुआ, क्योंकि उसे यकीन था कि वो अपनी ज़िद से माँ को झुकने पर मजबूर कर सकती थी। अगली सुबह हबीब अहमद अपने बिस्तर पर मौजूद नहीं था। शायद वो रात के झगड़े की वजह से सुबह ही सुबह उठकर चला गया था। जरीना को यकीन नहीं आया, उसे हबीब से ऐसी तवक्को नहीं थी, लेकिन वो हकीकत को झुटला भी नहीं सकती थी। उसने डरते डरते माँ से पूछा कि क्या हबीब उसे बता कर गया था? नहीं, नसीरा बेगम ने नफ़ी में सर हिलाया। वो मेरे उठने से पहले ही जा चुका था। बाहर का दरवाज़ा चौपट खुला पड़ा था। ऐसा बेमुरव्वत शख्स मैंने कभी नहीं देखा। कम से कम हमारे उठने का इंतज़ार ही कर लेता। और तो और जाते वक्त अपनी मिठाई भी साथ ले गया। मुझे तो यकीन नहीं आ रहा वो मुझे बग़ैर बताए कैसे चले गए। तुम अभी नादान हो, इन बातों को समझना इतना आसान नहीं है। चौधरी साहब ने जाते वक्त कहा था लड़का काबिल एतबार नज़र नहीं आता, इससे होशियार रहना। मुझे तो डर है कि वह घर की कोई चीज़ ना उठा ले गया हो। जरीना ने मुझे बताया कि उसे हबीब अहमद के खामोशी से चले जाने का बहुत सदमा हुआ। वो सारा दिन रोती रही और 3 रोज़ तक अपनी माँ से बात नहीं की। फिर वो हबीब अहमद से मिलने की उम्मीद में लायलपुर आ गई और एक प्राइमरी स्कूल में मुलाजमत कर ली। सारी बात सुनने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि हबीब अहमद नसीरा बेगम के घर से बाहर नहीं गया था। उसके साथ यकीनन कोई हादसा पेश आ गया था, या नसीरा बेगम ने चौधरी फरमान अली के ताउन से उसे कत्ल कर दिया था और लाश को रातों रात ठिकाने लगा दिया था। आज के लिए बस इतना ही। मलिक साहब पूरी सनसनीखेज़ी के साथ अपनी तफ्तीश की गाड़ी को आगे बढ़ाए चले जा रहे हैं और मुझे लग रहा है कि वो बिल्कुल सही सिमत में तफ्तीश कर रहे हैं और शायद जल्द ही हो सकता है कि अगले पार्ट में हबीब अहमद की मैयत, उसकी लाश दरियाफ़्त हो जाए, उसकी बॉडी। और बहरहाल पूरी तुंदही से वो तफ्तीश कर रहे हैं और यकीनन अच्छा नतीजा निकलेगा। अब मैं लेती हूँ आपसे इजाज़त। जहाँ रहें खुश रहें, शादो आबाद रहें, हंसते मुस्कुराते रहें और प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मेरी आपसे गुजारिश है, मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरी वीडियोस देखते हैं, बल्कि सुनते हैं। देखना नहीं कहना चाहिए क्योंकि उनमें देखने के लिए कुछ नहीं होता। आप मेरी वीडियोस को सुनते हैं तो बराए मेहरबानी इसे सब्सक्राइब भी कर लें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अल्लाह निगहबान।